अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सलीम नवाज़ और आप देख रहे हैं डेली न्यूज़ टीवी। आज से करीबन 2 साल कबल 13 जनवरी को कराची के इलाके में एक नौजवान का जो कि महसूद कबाइल से ताल्लुक़ रखता था और कराची में उस वक़्त रहाइश पजीर था, मज़दूरी की गर्ज़ से वो वहाँ पर रह रहा था। सोशल मीडिया पर उसकी तस्वीर काफ़ी वायरल थी। बहुत खूबसूरत नौजवान था। उसके काफ़ी फ़ैन फॉलोअर्स भी थे जो उसको पसंद करते थे, उसकी पर्सनैलिटी को, उसकी शख्सियत को। तो 13 जनवरी को करीबन शाम 4-5 बजे के करीब ख़बर आई एक कि नकीबुल्लाह महसूद नामी नौजवान को एक पुलिस मुकाबले में मार दिया गया। उसके बाद पता चला कि जिस पुलिस अफसर ने उनका इनकाउंटर किया उनका नाम था राव अनवार, SSP राव अनवार, जो कि मशहूर ज़माना इनकाउंटर स्पेशलिस्ट समझे जाते हैं। नकीबुल्लाह महसूद के मुताल्लिक राव अनवार ने बताया कि उनको कुछ इतलात फराहम हुई थी कि जो नकीबुल्लाह महसूद है इनका ताल्लुक़ अल अदम जो तंजीमें हैं जैसे कि लश्कर जंगवी और इसके अलावा दाइश वगैरह ऐसी तंजीमों से उसका बराह रास्त ताल्लुक़ था। इस बुनियाद पर उसका इनकाउंटर करना पड़ा। नकीबुल्लाह महसूद के मावराए अदालत कत्ल पर एहतजाज किया गया, मुल्क भर में एहतजाज किया गया। ख़ास तौर पर पश्तून जो बरादरी थी वो उन्होंने इस्लामाबाद में लॉकडाउन किया। वहाँ पर फिर मंजूर पश्तीन का नाम सामने आया और वो तहरीक जो थी वो इस नौजवान को इंसाफ दिलाने के लिए बनाई गई थी कि जो ये इनकाउंटर हुआ है इसके बारे में तहकीकात की जाए। जिसके बाद राव अनवार गायब हो गए थे मंजर आम से। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार साहब की अदालत में वो फिर पेश हुए थे एक अंदाज में, वो एक अलग वाक़या है। उसके बाद उनकी ज़मानत होती है और आजकल वो जो है पुलिस सर्विसेज तो छोड़ चुके हैं, ड्यूटी पर नहीं है, लेकिन वो अपना मुकदमा भुगत रहे हैं। ये मुकदमा काफ़ी देर चलता रहा। उनके कत्ल के 1 साल बाद 24 जनवरी 2019 को इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने नकीबुल्लाह महसूद और उनके जो 3 साथी थे जो उनके साथ मारे गए थे उनको मासूम करार दे दिया था। अब हम असल बात पर आते हैं कि नकीबुल्लाह महसूद का जब कत्ल हुआ उस वक़्त सोशल मीडिया पर एक कॉन्स्पायरेसी सी मची हुई थी। एक शोर था कि उनका जो गालिबन बख्तावर भुट्टो जरदारी है जो कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की हमशीरा है, उनके बारे में ये कहा गया कि नकीबुल्लाह महसूद का बख्तावर भुट्टो के साथ कोई ताल्लुक़ था। इस खबर को छुपाने के लिए इस ख़ानदान में से किसी ने राव अनवार को सिपारी दी और उसके बाद उनका कत्ल हुआ। ये खबर सर उठाना शुरू हो गई थी लेकिन बाद में बिल्कुल ही बैठ गई। हम लोग अक्सर इन मामलात में भूल जाते हैं, अपने कल को, अपने माजी को याद नहीं रखते। अब इस खबर में डेवलपमेंट कुछ इस तरह से हुई है कि 2-4 दिन कबल एक अमरीकी मुसन्निफ़ा है जो अपने आप को जर्नलिस्ट भी समझती हैं लेकिन बाज़ लोग उनको सहाफ़ी नहीं समझते, और अमेरिका में भी इस हवाले से काफ़ी रिसर्च की गई तो उनका सहाफ़त में कोई नामो निशान नहीं। बहरहाल वो पाकिस्तान में रहती है, एक फ़िल्म मेकर है और लिखती भी है पाकिस्तान के मामलात के ऊपर डिफरेंट वेबसाइट्स के लिए। तो उन्होंने एक सनसनीखेज़ इंकशाफ किया है। खातून ने ट्विटर पर एक ट्वीट किया जिसके बाद एक नई बहस छेड़ दी उन्होंने। ये बहस उस वक़्त शुरू हुई जब बख्तावर भुट्टो ने सोशल मीडिया साइट पर मंजूर पश्तीन की गिरफ्तारी की मजम्मत की। उन्होंने कहा कि पुरअमन एहतजाज जुर्म नहीं है, जिस पर अमरीकी मुसन्निफ़ा जिनका नाम सेंता है उन्होंने कहा कि पुरअमन एहतजाज करना जुर्म नहीं है, लेकिन इन इलाकों में अमन कायम करने के लिए सिक्योरिटी एजेंसियों ने बहुत कुर्बानियाँ भी दी। बिल्कुल ये बात उनकी बिल्कुल दुरुस्त है कि जो शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान और जो बॉर्डर्स के करीब एरियाज़ है वहाँ पर अमन कायम करने के लिए हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने, अफवाज पाकिस्तान ने, पैरामिलिट्री और मिलिट्री फोर्सेस ने बहुत सारी कुर्बानियाँ दी। बड़ी मुश्किलात के बाद वहाँ पर अमन बहाल किया गया। तालिबान का वहाँ पर राज था, दहशतगर्दी वहाँ पर रोज़ बरोज़ उठती जा रही थी, लेकिन उन्होंने बिल्कुल वहाँ से ख़त्म कर दिया, नामो निशान मिटा दिया। वहाँ पर अब स्कूल भी खुले हैं, वहाँ पर बच्चे स्कूल जा सकते हैं। हेल्थ के हवाले से इक़दाम किए जा रहे हैं, डेवलपमेंट के हवाले से इक़दाम किए जा रहे हैं। वहाँ पर बड़ी अच्छी रोड्स बन चुकी हैं। जिन लोगों की मार्केट्स वगैरह वहाँ पर तबाह हुई थी, घर वगैरह तबाह हुए थे, उनका अजाला भी वक्तन फ़वक्तन किया जा रहा है। बहरहाल वहाँ पर काम जारी है और अमन वहाँ पर मुकम्मल तौर पर आ चुका है। ये बात हमें माननी पड़ेगी और ये बात उनकी दुरुस्त भी थी। उन्होंने ये ट्विटर पर दावा किया कि बख्तावर भुट्टो जो है उनके बारे में तहकीकात की जाए। उनका जो है नकीबुल्लाह महसूद के साथ एक ताल्लुक़ था, एक दोस्ती थी। पीपल्स पार्टी के जो कारकुनान हैं, पीपल्स पार्टी के जियाले हैं, उनकी सोशल मीडिया टीम है, उनके चाहने वाले जो सहाफ़ी है जो पीपल्स पार्टी के नज़रिए को पसंद करते हैं, उन लोगों ने इस बात की तरदीद की, मजम्मत की शदीद अल्फाज में। शाज़िया मरीम, आरवी शर्मा साहिबा, उन्होंने भी इस बात की मजम्मत की। साथ ही साथ कुछ लोगों ने ये बात भी डिस्कस की कि बख्तावर भुट्टो साहिबा जो है वो अपनी ज़िंदगी के हवाले से बिल्कुल आज़ाद है, वो अपने फैसले खुद कर सकती है, आपको उनके इंटरनल मैटर्स में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। और कुछ लोगों ने सबूत मांगे जिस पर ये मुसन्निफ़ा जिन्होंने ट्वीट किया था उन्होंने ये कहा कि
میرا مقصد ہرگز ان کی دل آزاری کرنا نہیں تھا، ان کو دکھ پہنچانا نہیں تھا، یعنی کہ بختیار بھٹو کو میں بدنام نہیں کرنی، نہ کوئی میں دکھ پہنچا رہی ہوں۔ میں تو یہ چاہتی ہوں کہ جو صحافی ہے، جو انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہے، جو صحافی حضرات ہے، وہ اس کے اوپر ریسرچ کرے اور اس کے بعد اس بات کے پیچھے لگے، اس میں سے کچھ نہ کچھ نکلے گا۔ میں اپنی بات کروں گا تو میرے لحاظ سے اس قسم کا کوئی واقعہ ہے ہی نہیں، موجود ہی نہیں ہے۔ صرف آپ اپنے ویورز کو اٹریکٹ کرنے کے لیے، ایک مس انڈرسٹینڈنگ بنانے کے لیے، ایک بریکنگ نیوز بنانے کے لیے آپ یہ بات کر سکتے ہیں، لیکن جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا ابھی تک۔ اگر ہوا ہوتا، کوئی ایک آدھی تصویر ضرور لیک ہوئی ہوتی، کیونکہ نقیب اللہ محسود کوئی اکیلا تو نہیں تھا، اس کے دوست تھے، اس کے بھائی تھے، کزن تھے، رشتہ دار تھے، اس کے فین فالوئنگ کافی بڑی تھی، تو کسی نہ کسی کے پاس کوئی نہ کوئی بات تو ہوتی، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ اس کا موبائل گھر میں بھی تھا، اس کے پاس کیمرہ بھی تھا جو گھر میں میموری کارڈ پڑا ہوا تھا، اس میں سے کوئی ڈیٹا نکل آتا۔ نقیب اللہ کے گھر والوں کی جانب سے بھی کوئی اس قسم کا دعویٰ نہیں کیا گیا، اور ابھی کچھ دن پہلے ہی پچھلے ماہ تقریباً دسمبر میں ان کے والد صاحب کی وفات بھی ہو چکی ہے۔ بہرحال یہ کیس چل رہا ہے، یہ کیس عدالت میں زیر سماعت ہے۔ پشتون تحفظ موومنٹ جو ہے وہ اس کیس کے اوپر، اس معاملے کے اوپر انہوں نے اسلام آباد میں لاک ڈاؤن کیا، وہاں پر دھرنا دیا، پھر وہاں سے یہ تحریک اٹھی، اور پھر اپنے جو نظریات ہے وہ دوسری طرف لیتے گئی۔ وہ آپ سب کو معلومات ہے اس کے بارے میں بہت اچھے طریقے سے، لیکن ہمارا مین ٹاپک یہ ہے بختیار بھٹو اور سینتھیا کی ٹویٹ، جس میں دعویٰ کیا گیا کہ نقیب اللہ محسود جو ہے ان کا کوئی تعلق تھا۔ میرے خیال سے ایسا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اگر کوئی ثبوت سامنے آتا ہے تو ہم سب کے دعوے غلط ثابت ہو سکتے ہیں، لیکن اگر ابھی تک ثبوت کوئی نہیں آیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بات فضول ہے، بے لگام ہے، بس ویورز کو اٹریکٹ کرنا تھا، ایک پیپلز پارٹی کی ساخت کو نقصان پہنچانا تھا۔ اور ویسے بھی پیپلز پارٹی آج کل منظر عام سے بالکل ہی غائب ہو چکی ہے۔ ایون کہ آپ ٹی وی شوز میں دیکھتے ہوں گے کہ کافی اینکرز یہ دعوے کرتے ہیں کہ ہم سے پیپلز پارٹی کے رہنما ایم این ایز وغیرہ ملتے رہتے ہیں، اور وہ کہتے تھے ہم تو بالکل ہی جو ایک مین اسٹریم پالیٹکس سے بالکل ہٹ چکے ہیں، ہم کہیں پہ نظر ہی نہیں آ رہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے مستقبل میں۔ پاکستان کی سیاست میں خواتین پر مختلف طریقوں سے حملے ہوتے رہے ہیں، وہ چاہے بے نظیر بھٹو ہو، وہ چاہے مریم نواز ہو، وہ چاہے فاطمہ جناح ہو، ان کو ہمیشہ کسی نہ کسی طریقے سے ہیراسمنٹ کا نشانہ بنایا جاتا رہا ہے، اور اب تک یہ روایت برقرار رکھی ہوئی ہے۔ اور اس میں کون ملوث ہے کون نہیں ملوث، یہ فیصلہ تو آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ بہرحال یہ واقعہ دوبارہ سر اٹھا چکا ہے، اب اس میں کتنا سچ ہے کتنا جھوٹ ہے اس کو ثابت کرنا انہی صحافی کی ذمہ داری ہے جنہوں نے یہ ٹویٹ کی ہے۔ اگر وہ اس بات کو ثابت نہیں کرتی تو ان کو اپنی ٹویٹ واپس لینی چاہیے، معذرت کرنی چاہیے، معافی مانگنی چاہیے اس پر، اور اس کے علاوہ گورنمنٹ کو اس حوالے سے، ان حساس معاملات کے حوالے سے، جو سوشل میڈیا کے صارفین ہیں، جو مطلب کہ آپ سب کو تو نہیں روک سکتے، ہر کسی کو نہیں روک سکتے، لیکن جو لوگ جن کے فالوور زیادہ ہے، جن کے ویور زیادہ ہے، جن کے چاہنے والے زیادہ ہیں، جو لوگ زیادہ اپنی پبلک اٹریکشن رکھتے ہیں، ان لوگوں کے بارے میں ایک پالیسی بنا لیں، آپ ان کو ایک پراپر فنکشن دیں۔ اگر آپ اس فنکشن پر پورا اترتے ہیں، آپ کی خبر درست ہے تو یہ اچھی بات ہے، اگر خبر درست نہیں ہے تو آپ کو جرمانہ ہونا چاہیے، اور اس کا باقاعدہ ایک نوٹس ہونا چاہیے۔ فیک نیوز کے حوالے سے میں پھر کبھی آپ سے ضرور بات کروں گا، بلکہ اگلی ویڈیو جو ہوگی وہ میڈیا میں جو بیٹھے ہوئے فیک نیوز چلنے والی خبریں ہیں، جس کے اوپر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے کافی ویڈیوز بھی چلائی ہے کہ ایک چینل جو ہے باقاعدہ جھوٹ بولی جا رہا ہے، بار بار خبر کو گھما پھرا کر پیش کر رہا ہے، اس بارے میں ہم بعد میں بات کریں گے۔ لیکن آج کا ہمارا جو ٹاپک تھا وہ بختیار بھٹو، نقیب اللہ محسود کے تعلقات، اور جو ایک امریکی مصنفہ سینتھیا اس کی ٹویٹ کے حوالے سے تھا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔